वेलकम व्यूअर। आज हम बात करेंगे इस टीवी सीरीज़ के मुतालिक जिसने न सिर्फ पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश बल्कि दुनिया के हर कोने में अपना नाम बनाया है और बहुत कम वक्त में पूरी दुनिया और ख़ास तौर पर मुसलमान देशों में इस ड्रामे ने अपने व्यूअर्स बनाए, बल्कि हर रोज़ लाखों में इसमें इजाफा भी हो रहा है। नाज़रीन, अभी तक तो आप जान चुके होंगे कि मैं किस ड्रामे के बारे में बात कर रहा हूँ, लेकिन अगर अभी तक आपको मालूम नहीं तो मैं डिटेल के साथ बताने वाला हूँ इस टीवी सीरीज़ के मुतालिक जिसका नाम अर्तुल गाजी है, जिसको तुर्की ज़ुबान में दरिस अर्तुल कहा जाता है। नाज़रीन, इस ड्रामे ने हर जगह अपना सर छोड़ा है और जिस इंसान ने भी अभी तक इस ड्रामे को देखा है तो इसके जज्बात और एहसासात नहायत दिलचस्प और शानदार होते हैं, क्योंकि अर्तुल गाजी ड्रामा हमें उस सुनहरे दौर के बारे में आगाह कर रहा है जिसमें मुसलमान दुनिया में बहादुरी और ईमानदारी के जज्बों से सरशार थे, और ये ड्रामा हमें उन थोड़े और कम पढ़े लिखे लोगों के बारे में आगाह कर रहा है जिन्होंने तीन बराज़मों में अपनी सुल्तानत के झंडे गाड़ दिए, क्योंकि वो लोग अपने मजहब से वफादारी और अदल व इंसाफ पर यकीन रखते थे। ये कम तलीम याफ्ता लोग जो ज़्यादातर पहाड़ी मैदानों में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे, ज़रिया मुआशी का शिकार और बैल बकरियाँ पालते थे, बस उसी से वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे। ज़िंदगी ऐसे ही गुजर रही थी, कभी वो एक पहाड़ के दामन में खैमे लगाते थे, कभी दूसरे पहाड़ के, लेकिन वक्त के साथ साथ इनकी ज़िंदगियों में भी तब्दीली आना शुरू हो गई और इनका मिलना जुलना दूसरे कबीले के लोगों से ज़्यादा हो गया। इसी तरह वो तिजारत के बारे में मुकम्मल जान गए, जिसके बाद कई कबीले के बाशिंदों ने भी कालीन और मुख्तलिफ़ किस्म के रंग बिरंगे कपड़े बनाना सीख गए और इन कालीन और कपड़ों को दूर किसी शहर में फ़रोख्त करने के लिए बेचते थे, जिससे इनको अच्छी मकदार में पैसे आते थे। लेकिन असल तब्दीली कई कबीलों के लोगों में तब आ गई जब एक नौजवान उठ खड़े हो गए और इन सारे सुल्तानतों के खिलाफ एलानी जंग किया, जो कि दुनिया में अदल व इंसाफ के सामने रुकावट बने हुए थे। इस नौजवान का नाम अर्तुगरुल है, जिसने न सिर्फ मंगोलों के खिलाफ बल्कि मगरबी ताकतों के खिलाफ भी अपनी तलवार बुलंद की और इनके खिलाफ जिहाद शुरू किया। इस नौजवान का एक ही मकसद था और वो ये कि दुनिया में अदल व इंसाफ कायम हो। नाजरीन, ये थोड़ा बहुत कई कबीले की तारीख के बारे में था। अब बात करते हैं इस ड्रामे के पॉपुलैरिटी के बारे में, जिसने पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। इसी साल अप्रैल के महीने से पाकिस्तान में एक ही लफ्ज़ की गूंज हो रही है, वो है अर्तुल गाजी, जो कि एक तुर्किश टीवी सीरीज़ है जिसको उर्दू में डब करके पाकिस्तानी चैनल PTV पर तुर्किश टीवी के साथ कोलैबोरेशन में यकम रमज़ान को नशर किया गया। इस यूनिक ड्रामे ने पाकिस्तानी ऑडियंस को अपनी तरफ खींचा, जो कि बहुत टाइम से इंतज़ार में थे इस किस्म के टीवी सीरीज़ का, क्योंकि दूसरे आम बॉलीवुड या हॉलीवुड की फिल्मों ने इस्लामिक कल्चर को बहुत नुकसान पहुंचाया है, जिसमें फहाशी और झूठ के सिवा कुछ नहीं मिलेगा, और बहुत बड़ी तादाद में ऑडियंस इन फिल्मों और ड्रामों से बेजार हो चुके थे, जिससे दरमियान में एक खला पैदा हुआ था, क्योंकि अर्तुगरुल सीरीज़ के आने के बाद लगता है कि यह खला बढ़ गया मुकम्मल तौर पर, क्योंकि डायरेक्टर ने इस ड्रामे को जिस अंदाज में डायरेक्ट किया है और इनके बैकग्राउंड म्यूज़िक जिस तरह मौके के बनस्बत से सीक्वेंस में चलाते हैं, इसकी मिसाल दुनिया में कहीं पर नहीं मिलती। ये ड्रामा दुनिया में हर जगह हेडलाइंस बना हुआ है और बहुत कम वक्त में लाखों दिल जीत लिए। पाकिस्तानी यूथ ख़ास तौर पर जिस तरह वो इस ड्रामे के हर सीन और जज्बाती डायलॉग की जुमलों से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, इसकी मिसाल अर्तुगरुल का स्टैचू है, जो कि पाकिस्तान के दूसरे बड़े शहर लाहौर में खड़ा कर दिया है। इस सब के अलावा दुनिया में मुख्तलिफ़ ग़ुर्बों से ताल्लुक़ रखने वाले मुसलमान इस बात पर यकीन रखते हैं कि इस सीरीज़ देखने के बाद इस्लामी रवायात, इस्लामी निज़ाम हुकूमत के बारे में लोग मुकम्मल तौर पर जान जाएंगे, जो कि इस ड्रामे की सबसे बड़ी कामयाबी होगी। नाज़रीन, ये पहली बार नहीं हो रहा कि एक तुर्किश ड्रामा जो उर्दू में डब करके इतनी अच्छी अप्रिसिएशन यानी दाद हासिल कर रहा है। माजी में भी पाकिस्तान में बहुत से तुर्किश ड्रामे मकबूल हुए हैं, अलबत्ता इस ड्रामे को जो व्यूअर मिला है अभी तक इसने सारे माजी के रिकॉर्ड तोड़ डाले। सिर्फ यूट्यूब पर तकरीबन 300 मिलियन से ज़्यादा ऑडियंस को अट्रैक्ट किया है
اور جس چینل سے اس ڈرامے کے ایپیسوڈ نشر ہوتے ہیں اردو میں، اس چینل نے قلیل وقت میں ملین آف سبسکرائبر گین کیے ہیں۔ دنیا میں آپ کچھ بھی کر لیں، آپ کے سامنے دو قسم کے لوگ آئیں گے، یا تو آپ کی کام کی تعریف کریں گے اور ان کو اچھے الفاظ میں اپریشیشن دیں گے۔ دوسری کیٹیگری کے لوگ آپ کے کام پر فضول قسم کا رویہ اپناتے ہیں اور زیادہ تر ان کی سوچ سے نگیٹیوٹی ہی نظر آتی ہے، کیونکہ ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں۔ اسی طرح ٹرو ڈرامے کو پاکستانی چینل پر دکھانا کچھ لوکل پروڈیوسر اور ایکٹر کے لیے اچھا ایکسپیرینس نہیں تھا، اور وہ سارے اس کے خلاف ہر لیول پر منفی پروپیگنڈے شروع کر دیے۔ ہر وہ موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے جس میں وہ ٹرو ڈرامے کو نیچا کرنے میں کامیاب ہو سکتے تھے۔ یہاں پر اس بات کو ہائی لائٹ کرنا ضروری ہے، اگر ہمارے پروڈیوسر یا اداکار اس طرح ہمارے اسلامی تاریخ یا ہیرو پر ڈرامے یا فلم بنا دیتے تو لوگ خوشی کے ساتھ ان کو بھی اچھی طریقے سے دیکھ لیتے، لیکن افسوس کہ ہمارے پروڈیوسر اور اداکار فضول قسم کے رومانٹک قصوں سے باہر نہیں آتے، اور جو کچھ ہمیں ٹی وی پر دکھا رہے ہیں یہ سراسر ہمارے یوتھ کے ساتھ، ہمارے مذہب کے ساتھ اور ہمارے کلچر کے ساتھ مکمل طور پر غداری ہے، کیونکہ ان ڈراموں سے معاشرے پر جو اثر ہوتا ہے وہ معاشرے کے لیے تباہ کن ثابت ہو سکتا ہے، اور اس کی اجازت ہمیں اپنی مذہب بھی نہیں دیتا۔ ناظرین، یہ صرف ایک تاریخی ڈرامہ نہیں ہے، بلکہ یہ انسانی سوچ اور جذبات کا ایک مطالعہ بھی ہے۔ جس طرح ڈرامے میں ارطغرل اور اس کے ساتھی حالات کے مطابق ان کے جذبات اور سوچ میں تبدیلی آتی تھی، اسی وجہ سے انسان اگر کچھ سیکھنا چاہے تو سیکھ سکتا ہے، بس اس کے لیے انسان میں جذبہ اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے دن رات محنت کرنے کی آرزو ہونی چاہیے۔ جس طرح ڈرامے میں ہم دیکھ سکتے ہیں ارطغرل نے اپنی زندگی میں کتنے دکھ اور مصیبتوں سے گزر گئے، دن رات محنت کرتے تھے، اور جو بھی مصیبت ان کے سامنے آتا وہ ڈٹ کر ان کا مقابلہ کرتا، تب ہی ان کو اناطولیہ کی سلطنت مل گئی، جو کہ اسی طرح سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی گئی، جو بعد میں ان کے بیٹے عثمان نے سلطنت عثمانیہ کو نئے بلندیوں تک پہنچایا، جو کہ 3 براعظموں تک ان کے سرحد وسیع ہو گئے تھے۔ یہ سارا ان کی محنت اور جدوجہد کا نتیجہ تھا جو بعد میں ان کو مل گیا۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ناظرین آپ سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ اب آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ مزید نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ ڈرامہ ارطغرل میں جو کردار ایکٹر نے ادا کیے ہیں وہ سارے بالکل ریئل میں آپ کو لگیں گے، جیسا کہ ارطغرل کا کردار ہے۔ جو بھی اس سیریز کو دیکھتا ہے وہ ارطغرل ڈرامے میں ارطغرل غازی کا کردار نبھانے والے التنجزیاتن کو اصل ارطغرل سمجھنا شروع کر دیتا ہے، جو حقیقت میں ایسا بالکل نہیں ہے۔ آپ کو بالکل ایسا ہی لگے گا جیسا کہ ریئل میں سب کچھ ہو رہا ہے۔ یہ اس ڈرامے کی خوبصورتی ہے، جس طرح صدیوں پہلے واقعات کو ہمیں اس طرح دکھا رہا ہے جیسا کہ ابھی یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور مسلمان فتوحات پہ فتوحات حاصل کر رہے ہیں۔ اس کو کہتے ہیں جاندار کردار، جو کہ سب ہمیں اس ڈرامے میں ملتی ہے۔ اس کے علاوہ اس سیریز میں یہ بھی دکھایا جا رہا ہے کہ ایک سچا مسلمان حکمران کس طرح اپنے لوگوں کا خیال رکھتا ہے، ان کے فیصلوں میں عدل و انصاف کا توازن برقرار ہوتا ہے، کس انداز میں حالت جنگ میں دشمن کی عورتوں، بوڑھوں اور بزرگوں کے ساتھ پیش آتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک سچا مسلمان کیسے اپنے ماں باپ اور بوڑھوں بزرگوں کے سامنے پیش آتا ہے، اور جب کوئی اپنے ملک کے ساتھ یا مذہب کے ساتھ غداری کرتا ہے تو پھر اس غدار کا کیا انجام ہوتا ہے۔ یہ سب چیزیں ہمیں اس ڈرامے میں نظر آتے ہیں، جو کہ ہمارے معاشرے کے لیے سب اچھی اور بہترین چیزیں ہیں۔ اگر لوگوں کو ان خیالات اور صفات کے بارے میں آگاہی ملے تو اس سے اچھی اور کیا بات ہو سکتی ہے۔ لیکن یہاں پر ایک سوال کرنا لازمی ہو جاتا ہے، وہ یہ کہ کیا ارطغرل ڈرامے جیسا ٹی وی سیریز ابھی تک ہمارے پروڈیوسر اور ڈائریکٹر نے بنایا ہے کہ ہم ارطغرل کے بجائے وہ دیکھ لیں، ہاں یا نہ؟ ویور، اس کا جواب تو آپ ہی دے سکتے ہیں نیچے کمنٹ میں۔ ملیں گے ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک خدا حافظ۔